अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपकी उम्रों में बरकत अता फरमाए। आज हमारा दूसरा लेसन शुरू हो रहा है। अरेबिक लेवल का 0 कोर्स चल रहा है, जिसमें दूसरा लेसन शुरू कर रहे हैं हम। इससे पहले कि मैं ये दूसरा लेसन शुरू करूँ, आपको ये बता दूँ कि पिछले लेसन में ये बात छूट गई थी कि हम मुज़क्कर और मुअन्नस में कैसे फ़र्क करें। तो ये देख रहे हैं आप, सबूरतुन है। सबूरतुन के माने बोर्ड है और दफ्तरुन माने कॉपी है। जिस इसम के आखिर में गोलता आए, जैसे यहाँ सबूरतुन में गोलता है तो उस इसम को हम मुअन्नस पढ़ते हैं। दफ्तरुन में गोलता नहीं है तो इसको हम मुज़क्कर पढ़ते हैं। बुनियादी जो फ़र्क होता है यही होता है। पहली जो निशानी है, अलामत है मुअन्नस की, वो गोलता है। आगे आपको पढ़ा दिया जाएगा और भी क्या क्या इसकी अलामतें हुआ करती। पहले आपके लिए इतना ही काफ़ी है कि जिस इसम के आखिर में गोलता लगी हो उसको हम मुअन्नस करते हैं। तो चलें शुरू करते हैं आज का लेसन। दूसरा लेसन है अद-दर्सुस्सानी। अद-दर्स के माने पता ही है आपको, लेसन सबक होता है, और अस्सानी के माने होता है दूसरा। अना मैं, नहनु हम। अना मैं एक आदमी के लिए इस्तेमाल होता है, औरत भी इस्तेमाल कर सकती है, मर्द। औरत भी कह सकती है मैं, अना मैं, और मर्द भी अना इस्तेमाल कर सकते हैं। नहनु हम। अब नहनु में सब आते हैं, जैसे इंग्लिश में भी आता है। मुज़क्कर और मुअन्नस तमाम के लिए इस्तेमाल होता है। अंता तू एक मर्द। अंता मने तू, मतलब एक, अंता मने तू। तो यहाँ पर सिर्फ मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल है। मुज़क्कर हो और वाहिद हो, ठीक है। अंतुमा तुम दो मर्द या दो औरतें। अंतुमा हम मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल करते हैं और तस्निया होना चाहिए, दो मर्दों के लिए या दो औरतों के लिए, और वो भी क्या, करीब हो। अंतुमा तुम दो मर्द। अगर कोई दूर हो उसको हम तुम कहकर नहीं पुकारते, बल्कि वो बोलते हैं वहां। यहाँ पर तुम दो मर्द, अंतुमा, मतलब ये तस्निया मुज़क्कर और मुअन्नस हाजिर के लिए इस्तेमाल होता है। अंतुम तुम सब मर्द। अंति तू एक औरत। अंतुन्ना तुम सब औरतें। हुआ वो एक मर्द। हुमा वो दो मर्द या फिर दो औरतें, दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। हुमा दो औरतों के लिए, यानी वो दो औरतें अगर कहना हो तो हम हुमा कहेंगे, या फिर हम अगर वो दो मर्द कहना चाहते हैं, वो दो मर्द खेल रहे हैं, तो हुमा आगे हम यलअबान कह सकते हैं। तो हुमा माने वो दो मर्द या फिर वो दो औरतें। हुम वो सब मर्द। हुन्ना वो सब औरतें। हुन्ना वो सब औरतें। नजदीक नहीं है बल्कि दूर है। यहाँ से हम एक दूर के फासले पर देख रहे हैं कि कुछ औरतें हैं, वो कुछ काम कर रही हैं या चल रही हैं, तो उनके लिए हम कैसे कहेंगे? हुन्ना। हुन्ना निसाउन। हुन्ना, हुन्ना मने वो सब औरतें। दवातुन मने दवात है। मक्तबुन मने मेज है। अब यहाँ देखें, दवातुन में बोलता है तो ये मुअन्नस इस्तेमाल होगा। अगर करीब के लिए इस्तेमाल करना हो तो हाजी ही कहेंगे, और अगर बाईद के लिए इस्तेमाल करना हो इसके लिए तिल का दवातुन, वो दवात है। हाजी ही दवातुन, ये दवात है। मक्तबुन मने मेज। महबरतुन मने दवात। सबूरतुन बोर्ड। दफ्तरुन मने कॉपी। शुब्बाकुन मने खिड़की। पहले सबक में खिड़की के लिए नाफिजतुन का लफ्ज आया था, तो शुब्बाकुन भी खिड़की कहते हैं। खिड़की के लिए दूसरा लफ्ज शुब्बाकुन भी इस्तेमाल होता है। मिमहातुन रबड़। वरकुन कागज। पत्ता भी, पत्ते को भी वरकुन कहते हैं। हकीबतुन थैला बैग। तबशुरुन चाक। हदीकतुन चमन को कहते हैं या फिर पार्क को। रूबियतुन रूबियतुन रुपया पैसा। साअतुन घड़ी घंटा। रजुलुन आदमी। इमराअतुन औरत। तालिबुन मने तालिब इल्म। तिलमीजुन शागिर्द। तिलमीजुन और तालिबुन एक ही माने के लिए इस्तेमाल होता है। तिलमीजुन के माने शागिर्द है और तालिबुन के माने भी तालिब इल्म, और तालिब इल्म और शागिर्द में कोई खास फर्क नहीं होता है। मुदर्रिसुन मुअल्लिमुन। मुदर्रिसुन कहें या मुअल्लिमुन कहें, मुदर्रिस कहें या मुअल्लिम कहें, इसके माने उस्ताद के हैं, टीचर के हैं। और अरबी में उस्ताजुन
بھی ٹیچر کے لیے استعمال ہوتا ہے. مصحفن قرآن پاک، منزل ٹھکانہ گھر، جامعۃ یونیورسٹی، سائق ڈرائیور، مطار ہوائی اڈا، محطۃ ریلوے اسٹیشن، موقف بس اڈا بس اسٹینڈ، مستشفیٰ ہسپتال، طبیب ڈاکٹر، مطب کہتے ہیں دواخانے کو، اور سجل کے معنی ہیں رجسٹر. تو یہ الفاظ ہمارے ہاتھ میں نکالتے ہیں. اب ہم بنائیں گے جملے. تو انا طالبن، انا طالب، میں طالب علم ہوں، یا پھر انا عرفان، میں عرفان ہوں، میں عرفان ہوں. نحن یہ جمع ہے، انگلش میں اس کے لیے ہم وی استعمال کرتے ہیں. تو نحن طالبون کی جمع کیا ہے؟ نحن طلابون، طلابون طالبون کی جمع. ہم طلبہ ہیں. یہاں پر لکھیں گے ہم نحن عرفان فردوس، نحن عرفان فردوس یہاں پر کیا لکھا ہم نے؟ نحن عرفان فردوس محی الدین، کتنے بھی نام آ سکتے ہیں. جمع میں بہت سارے لوگ آ سکتے ہیں 3 سے اوپر، یا پھر تثنیہ بھی آ سکتا ہے. نحن ہم ایسے بھی لکھ سکتے ہیں، میں سمجھانے کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں. نحن عرفان و فردوس، سمجھانے کے لیے میں بتا رہا ہوں. 2 لوگوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور 2 سے زیادہ لوگوں کے لیے بھی نحن کا استعمال. اچھا جی، انت طالبن، تو طالب علم ہے، تو طالب علم ہے. انت فردوس، تم فردوس ہو. انتما طالبان، انتما طالبان. اب یہاں پر ایک نئی چیز آپ کو سیکھنے کے لیے مل رہی ہے، وہ یہ کہ طالبون کی تثنیہ جو آتی ہے، طالبون ایک طالب علم اور 2 طالب علم کے لیے ہم طالبون با کے بعد الف نون بڑھا دیتے ہیں تو تثنیہ بن جاتا ہے، یعنی 2 لوگوں کے لیے. تم 2 طالب علم ہو. ٹھیک ہے. تو یہاں پر انتما عامر و سہیل، تم عامر اور سہیل. اسی طرح انتم طلابون، تم سب طالب علم ہو، تم سب طالب علم ہو، تم سب طالب علم ہو. 2 سے زیادہ
یہاں پر ایک اور بات آپ کو سمجھنے کے لیے ہے، وہ یہ کہ طالبن واحد ہے، طالبن ایک کے لیے استعمال ہوتا ہے، طالبانی دو کے لیے، اور دو سے زیادہ کے لیے طلابن، یعنی طلابن جمع ہے، طالبانی تثنیہ اور طالبن ایک ہی لفظ سے ہم نے 3 الفاظ بنا دیے۔ عربی آسان بھی ہے اور اس میں وسعت بھی ہے۔ تو انتم طلابن، تم سب طالب علم ہو، انتم اسی طرح آگے کے لیے ہم مثال بنا سکتے ہیں۔ اب آگے چلیں ہم، انتی طالبہ، تم طالبہ ہو، تم طالبہ ہو، یا پھر ہم انتی فاطمہ، تم فاطمہ ہو۔ اسی طرح انتما کے لیے ہم وہی انتما طالبتانی، طالبتانی، انتما طالب، تم دو طالبہ ہو۔ انتن، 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 انتن طالباتن، انتن طالباتن۔ یہاں پر انتن طالباتن، تم سب طالبات ہو، تم سب طالبات ہو۔ ایک بات سمجھنے کی یہ ہے کہ طالباتن کی جمع طالبات ہوتی ہے۔ ہوا رجل، وہ ایک آدمی ہے۔ ہما رجلانی، رجلانی، وہ 2 آدمی ہیں۔ ہم رجال، وہ سب آدمی ہیں۔ رجلن تھا، تثنیہ کے لیے ہم نے الف نون بڑھا دیا تو رجلانی ہو گیا، 2 مرد، اور رجالن اس کی جمع ہے۔ ہیا امرأتن، وہ ایک عورت ہے۔ ہما امرأتانی، امرأتانی، وہ 2 عورتیں ہیں۔ ہن، ہن نساء، وہ سب عورتیں ہیں۔ یہاں پر یہ بات سمجھنے کی ہے کہ امراتن واحد تھا، الف نون بڑھایا تو تثنیہ ہو گیا، اور اس کی جمع نساء آتی ہے، وہ سب عورتیں ہیں۔ یہاں پر میں آخر میں ایک بات اور عرض کر دینا چاہتا ہوں۔ انت، انتما، جیسے ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہن، انت، انتما، انتم، انتی، انتما، انتن، انا، نحن، یہ سب جو اسما ہیں ان کو ضمائر کہتے ہیں، یہ ضمیریں ہوتی ہیں۔ آپ کو آئندہ آگے بھی پڑھایا جائے گا۔ یہاں تک کے لیے اتنا ہی کافی تھا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔